हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान जो मामला तय पाए हैं, ज़राए के तहत जो उसमें खबरें सामने आ रही हैं, पहले तो आपको ये बता दीजिए कि साबिक चेयरमैन रुईत लाल कमेटी मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद खान, कलदम TLP की मजलिस शूरा के रुकन अल्लामा गुलाम अब्बास फैज़ी और मुफ्ती मोहम्मद उमैर जो थे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में से। तो ये लोग सारे इस वक्त रिप्रेजेंट कर रहे थे जो क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी है उसे। जो मुआहिदा है उसके मुताबिक मुफ्ती मुनीब ने कहा है मुज़ाकरात संजीदा, जिम्मेदाराना, आज़ादाना माहौल में हुए हैं। मुआहिदे के नतीजे में अली मोहम्मद खान की सरबराही में एक स्टीयरिंग कमेटी कायम की गई है जिसमें वज़ीर कानून पंजाब भी हैं। TLP की जानिब से स्टीयरिंग कमेटी के रुकन मुफ्ती गुलाम गौस बगदादी हैं। स्टीयरिंग कमेटी इस मुआहिदे की निगरानी करेगी और कमेटी आज से ही फाल हो जाएगी। इस बार मुफ्ती मुनीब साहब कह रहे हैं कि ये मुआहिदा ऐसा नहीं कि दोपहर को दस्तखत हों और शाम को कहा जाए, इसकी कानूनी हैसियत नहीं। हमें यकीन दिलाया गया है कि इस मुआहिदे पर लफ्ज़ ब लफ्ज़ अमल दरामद होगा। इसी पर बात करेंगे। फहद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में, मज़हर अब्बास साहब कराची से रास्त हमारे साथ है, बहुत शुक्रिया। मुआहिदे की जो एग्जैक्ट तफसीलात हैं वो ज़राए से सामने आई हैं, हुकूमत इसको अभी पब्लिक नहीं कर रही। तो फहद साहब, सबसे पहले तो इतना टेम्परेचर बढ़ा दिया 3-4 दिनों में। फवाद चौधरी साहब को उन्होंने फोर फ्रंट पे ऐसा इंप्रेशन दिया कि इस दफ़ा मुआहिदा की गुंजाइश ही नहीं है, पहले आप वापस जाइए, लेकिन पर मुआहिदा कर लिया है इस दफ़ा भी हुकूमत ने। तो ये एक्शन रीप्ले लग रहा है आपको या इसमें कुछ इस मरतबा बेहतर है पहले से? देखिए, बहैसियत पाकिस्तानी मारिया मुझे दुख हुआ, लेकिन बहैसियत सहाफ़ी मुझे हैरत नहीं हुई, क्योंकि हर बारी यही हुआ है। अगर आप पिछले 5-6 साल से देखें, जब से ये मामला शुरू हुए, 2018 से मेरा ख्याल है 3 साल हो गए, हर बारी जब ये छठी बारी है शायद कि ये TLP ने मार्च किए, यही हुआ है। यानी आप देखें कि ये वो फिल्म है जो हर बारी रिपीट होती है, नई फिल्म नहीं आ रही, उसकी स्क्रिप्ट में वही चीज़ें हैं। पुरतशद्दुद मार्च होता है, पुलिस वालों की शहादतें होती हैं, रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान घुटने टेकती है, उसके बाद एक तहरीरी मुआहिदा होता है, उस मुआहिदे पे दस्तखत होते हैं, लोग बर्खास्त हो जाते हैं और फिर अगले साल एक वही वाली फिल्म फिर से चलती है। तो ये वही चीज़ है। अगर इसमें हुकूमत पाकिस्तान समझती है कि उसने को बहुत बड़ा यानी कि दिल्ली फतह कर लिया, तो ऐसा नहीं हुआ। अगर ऐसा हुआ होता तो आज वो जो मुआहिदा है वो हमारे सामने डंकी की चोट पर दिखाते, लेकिन किसी चीज़ का तो खौफ है उन्हें। शाह महमूद कुरैशी साहब की शक्ल जो बनी हुई थी आज और दीगर लोगों की, उससे ये जाहिर हो रहा था कि कुछ तो ऐसी चीज है जो वो छुपा रहे हैं। हमने राब्ता किया, उन्होंने में से कोई भी बात नहीं करना चाहता इसके ऊपर। उन्होंने कहा अब इस पे हम गुफ्तगू नहीं कर रहे, पता नहीं करेंगे फ्यूचर में, हम तय करेंगे हम इस पे बात करनी है ये नहीं करनी। ऑब्वियसली जो बॉडी लैंग्वेज है वो काफी जिसे कहते हैं ना सैड है, एक काफी सोम्बर है हुकूमती कैंप की तरफ से। आप इस बात को मेरे ख्याल में बनती भी है, क्योंकि यही वो लोग हैं जो आज से 3 साल पहले, आपको याद होगा जब PMLN की गवर्नमेंट थी, तो ये सबसे ज्यादा धमाल डाल रहे थे, शोर मचा रहे थे, उछल रहे थे और कह रहे थे कि जनाब ये तो हुकूमत जो है बिल्कुल घुटने टेक दी हैं। वही लोग आज मुंह लटका के बैठे हुए हैं, क्योंकि जब मामलात जो हैं वो किसी और मकसद के लिए बनाए जाते हैं तो वो अल्टीमेटली आके आपके ही मुंह पे लगते हैं, और आज वही हुआ है। और क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब एक तजुर्बाकार सियासतदान है, तो आज की सूरत हाल की आयरनी जो है वो उन्हें मेरे ख्याल अच्छी तरह महसूस हो रही है। और जो एक ट्रेडिशनल वोट बैंक रखने वाले लोग हैं ना, उनके और सियासी चैलेंजेस भी हैं। मैं मज़हर साहब को गुफ्तगू में शामिल करती हूँ। मज़हर साहब, इससे बारे में बड़ी बहस होती है लोगों की। वो कहते हैं जी कि क्या करती फिर रियासत, ऑपरेशन कर देती, इन लोगों को मारती। इसका कभी कभी वो कंपैरिजन करते हैं, वो जो लाल मस्जिद का इंसिडेंट हुआ, उन्होंने कहा उस वक्त आपने अपनी रिट कायम कर दी, लेकिन उसके बाद जो दहशतगर्दी की लहर सामने आई, तो क्या वो जो कीमत है, क्या वो कीमत हमने ज्यादा नहीं अदा कर दी रियासत की रिट बहाल करने के लिए? क्योंकि बाद में जो पूरी एक लहर थी दहशतगर्दी की, अभी जो हुकूमत है अगर वो रिट कायम करके ऑपरेशन कर देती और उसके बाद एक्सट्रीमिज्म का एक फ्रेश जो होता है वो सिलसिला शुरू हो जाता, तो क्या वो कॉस्ट ठीक होती फिर? शुक्रिया मारिया। देखिए, लाल मस्जिद वाले वाक़े को तो मैंने रिपोर्ट भी किया, वहीं था इस्लामाबाद में, और उस पर फिर किसी वक्त बात कीजिएगा कि वहाँ किस तरह गवर्नमेंट ने मैसअप किया उस वक्त की गवर्नमेंट में। सही। और जो लोग आज जो है वो दूसरी बातें करते हैं, उनका उस वक्त क्या रोल था, वो सारी चीज़ें एक अलग कहानी है। लेकिन यहाँ देखिए 100% तहरीक लब्बैक की फतह हुई है। अच्छा। इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें रियासत झुकी है। ये बात अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है कि रियासत क्या करती। सवाल ये है कि इतनी बढ़ के मारने की ज़रूरत क्या थी। पिछले 4-5 दिन में जो कौमी सलामती का इजलास हुआ और उसके बाद आके जो कहा गया कि रियासत की रिट किसी को चैलेंज नहीं करने दी जाएगी,
سعد رضوی صاحب کی جو ہے رہائی ممکن نہیں ہے، جو ہے کلعدم جو جماعت ہے اس کو کلعدم ہی رہانے دیا جائے گا. اس معاہدے کی تفصیلات ابھی تک نامعلوم ہیں اور ذمہ داروں نے اس کی ذمہ داری لی ہے. اس سے حکومت کس حد تک حکومت نے دستخط ضرور کیے ہوں گے، لیکن ذمہ داری پھر انہی نے لی ہے جنہوں نے پہلے بھی ذمہ داری لی تھی. تو یہ بذات خود ایک حکومت کی کمزوری واضح نظر آتی ہے کہ جن لوگوں نے معاہدہ کیا ہے انہیں حکومت پر یقین نہیں ہے، اس لیے انہوں نے گارنٹرز سے گارنٹی لی ہے اس چیز کی. دوسری اہم بات یہ کہ انہوں نے اپنے سارے مطالبات منوا لیے ہیں. یعنی میرا خیال ہے ابھی جب چیزیں سامنے آئیں گی تو اور پتہ چل جائے گا، لیکن وہ ساری باتیں جس سے حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ وہ اس پوزیشن پر ہوں گے اور اس پوزیشن پہ ہوں گے. دیکھیے مظہر صاحب، ان کا ایک بڑا مطالبہ تھا کہ جو ان کے سربراہ ہیں جماعت کے ان کو رہا کیا جائے. اس پہ حکومت نے کہا کہ جی عدالتیں فیصلہ کریں گی، وہ نہیں ہونے والا. سارے مطالبے نہیں مانے. تو ماریا یہاں عدالت کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے. سعد رضوی صاحب کو ایم پی او کے تحت بند کیا گیا ہے. اچھا. اور ایم پی او جو ہے وہ ہوم ڈپارٹمنٹ کے اس میں آتا ہے. اگر ان پہ جو اب دیکھنا انٹرسٹنگ کیا ہوگا دیکھنا کہ پنجاب، دیکھیں وہ جو میں کہتا ہوں نا کہ بڑکے نہیں مارتے، یہ مذاکرات سے ہی مسئلے حل ہوتے ہیں. لیکن جب آپ بڑکے مارتے ہیں نا کہ ہم جو ہے وہ پوزیشن آف اسٹرینتھ پر بات کریں گے اور وہ نہیں ہے، تو آپ نے پوزیشن آف ویکنس پہ بات کی ہے. صحیح. آپ کل تک پرسوں تک یہ کہہ رہے تھے کہ پنجاب حکومت نے سپریم کورٹ میں جو رپورٹ جمع کرائی ہے اس کے تحت وہ انڈین کنیکشنز تو آپ تلاش کریں اس میں جو وہ رپورٹ تھی. آج وہی لوگ، آج پنجاب حکومت کے وہی لوگ اس کمیٹی کا حصہ ہیں، اس مذاکراتی کمیٹی کا حصہ ہیں جو ہوم ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں. مظہر صاحب، ریاست اپنا پہلے مطلب حکومت دماغ تو بنا لینا کہ بھئی یہ ان کو طے تو کر لے کہ ان کو ڈیل کیسے کرنا ہے. فات صاحب، یہی سوال میں آپ سے بھی اس لیے پوچھوں کیونکہ جب ہم کہتے ہیں کہ سختی سے آہنی ہاتھوں سے ان سے نمٹنا چاہیے تو سب سے بڑا جو آرگیومنٹ آتا ہے وہ کہتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ پاکستانیوں کی جان جائے، آپ چاہتے ہیں کہ جو لوگ خون بہے، آپ لوگ خونی لبرلز ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو نوجوان جو ہیں اس واقعے سے مزید شدت پسندی کی طرف جائیں. اگر ریاست ان کو گھر بھیج رہی ہے تو آپ کو پرابلم کیا ہے؟ آپ کیا خون کے بغیر آپ لوگوں کو بالکل کسی معاملے کا سلوشن نظر نہیں آتا؟ پرابلم یہ ہے کہ ریاست کو کمزور کر کے ان کو واپس بھیج رہے ہیں. یہ دیکھیں نا، یہ اتنا میرے خیال میں غلط آرگیومنٹ ہے جو یہ لوگ دیتے ہیں. آپ نے پہلے خود اپنا پرابلم بنایا، ایک مانسٹر بنایا، پھر اس مانسٹر کو اپنے اوپر چڑھایا اور اس سے قوم کو اذیت دلوائی، اور پھر جب وہ ہو گیا پھر مانسٹر کے آپ نے ہاتھ جوڑے، اس کی تھوڑی کو ہاتھ لگایا، اس کے گھٹنوں کو ہاتھ لگایا، جب اس کو مزید سٹرینتھن کر کے بھیج دیا اور پھر ہمیں کہا کہ ہم نے آپ پہ احسان کیا. عجیب سے یہ نہیں مانتا کہ گورنمنٹ کی، اور یہ صرف اس گورنمنٹ کی نہیں ہے، ہر گورنمنٹ ایسے کرتی ہے. مظہر صاحب بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. اس گورنمنٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ بڑک زیادہ مارتے ہیں. اندر سے یہ اتنے ہی کمزور ہیں جتنی ٹی ایل پی کے سامنے پی ایم این گورنمنٹ تھی. لیکن انہوں نے شروع میں اس طرح کا اپنا ایک تاثر دیا کہ جناب ہم تو ہر وزیر بولنا شروع ہو گیا، ٹویٹس آنی شروع ہو گئی، ایسی کی تیسی، ریڈ لائن کراس نہیں ہوگی فلانا. ہم نے کہا پتہ نہیں کون سی حکومت، شاید اس مرتبہ ریاست سیریس ہے، یہی لگ رہا تھا. اور اس طریقے سے وہ دھڑام سے واپس آ کے گرے ہیں. تو یعنی کہ اس میں میرے خیال میں پی ٹی آئی گورنمنٹ نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا ہے اسی طریقے سے جیسے پہلے گورنمنٹ ایکسپوز کر چکی ہیں. لیکن انہوں نے بھی، اب پی ٹی آئی نے بھی ریاست پاکستان کو کمزور کرنے میں اپنا حصہ ڈال دیا. ایک اور اس میں ایسپیکٹ ہے، چلے یہ تو ہم ان کے جو ایک آئیڈیالوجی کے اوپر بات کریں، لیکن ایک بہت بڑی وہ سیاسی حقیقت بھی ہے. ذرا اس ایسپیکٹ کو بھی ہم ایکسپلور کرتے ہیں. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر،
ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔